बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, अमेरिका के होश उड़ाने के बाद इस वक्त जो पुरस्कार ड्रोन्स हैं उन्होंने बरतानिया के अंदर अमेरिका की एटमी हथियारों की बेस के ऊपर परवाजें शुरू कर दी हैं, जिसके बाद बरतानिया समेत बड़े और अहम तरीन ममालिक सर पकड़ कर बैठ गए हैं। नाज़रीन, ये ड्रोन्स आखिर किन ममालिक की जानिब से भेजे जा रहे हैं, इनको गिराने की कोशिश की जाती है तो वो नाकाम होती है। आखिर ये मामलात क्या हैं? क्या इन ड्रोन्स के पीछे रूस है, ईरान है या फिर खलाई मखलूक? ये तमाम तर डिटेल्स आज के इस वीलॉग में हम आपके साथ शेयर करने वाले हैं। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, मेरा दूसरा चैनल है जो ख़ास तौर पे हम गज़ा के जो मामलात हैं, गज़ा के हवाले से जो अपडेट्स हैं वो उस पर हम शेयर कर रहे हैं। तो आपसे गुजारिश है, डिस्क्रिप्शन में लिंक मौजूद है, उसे ज़्यादा से ज़्यादा सपोर्ट करें, गज़ा की आवाज़ बने। आपका बहुत बहुत शुक्रिया। नाज़रीन, इस वक्त आपको पता है कि अमरीका के अंदर खलबली मची हुई है। अमेरिका के अंदर पुरस्कार ड्रोन्स पहले उनकी न्यू जर्सी जो रियासत है वहाँ पे नज़र आए और वहाँ पे जो उनकी अहम तरीन मिसाइल और उसके बाद मिलिट्री बेसेस हैं उनके नज़दीक जो है इस पुरस्कार ड्रोन की जो है वो परवाज़ें देखी गई हैं। लेकिन उसके बाद नाज़रीन, ये जो अमरीकी महकमा जो अमेरिका महकमा दिफा पेंटागन है उसकी बिल्डिंग के ऊपर ये नाज़रीन ड्रोन जो है वो परवाज करते हुए देखे गए हैं, जिसके बाद छोटे हथियारों के साथ इनको तबाह करने की कोशिश की गई और इनके ऊपर अटैक किया गया, लेकिन तमाम की तमाम कोशिशें नाज़रीन बेसूद साबित हुई हैं। सवाल ये पैदा होता है कि अमेरिका जैसा मुल्क जो टेक्नोलॉजी के मैदान में बहुत ज़्यादा पीक के ऊपर है और बड़े बड़े दावे करता है, आखिर वो इस ड्रोन के हवाले से इंफॉर्मेशन क्यों नहीं हासिल कर सका? या तो अमेरिका की जानिब से नाज़रीन जो इंफॉर्मेशन इस ड्रोन के हवाले से वो छुपाई जा रही है और कोई बड़ी गेम प्लान की जा रही है, या फिर मामलात जो है वो काफ़ी ज़्यादा और तरह के। नाज़रीन, इस वक्त आपको पता है कि जो बाइडन इंतज़ामिया वो हतुल विसा कोशिश कर रही है कि दुनिया को तीसरी आलमी जंग की जानिब धकेला जाए और इसके लिए उन्होंने रूस और यूक्रेन वार के अंदर भी एंट्री डाली और उनको कहा कि जी हमारे जो लॉन्ग रेंज हथियार है उनके ज़रिए इसको रूस को निशाना बनाओ, और यूक्रेन ने बनाया भी। अब नाज़रीन, इंतज़ार सिर्फ और सिर्फ इस बात का किया जा रहा है कि ट्रंप जो है वो 20 जनवरी को ओहदा संभालते हैं और ओहदा संभालने के बाद वो क्या अहकामात देते हैं। उन्होंने वाज़ेह तौर पे कहा है कि वो रशिया और यूक्रेन की वार को ख़त्म करवाएंगे और दीगर जो मामलात मिडल ईस्ट के अंदर है वो भी आपको पता है कि किस जानिब बढ़ रहे हैं। अब इस तमाम सूरत हाल के अंदर नाज़रीन जो पुरस्कार ड्रोन्स हैं उनका आना और न्यू जर्सी में, उसके बाद द पेंटागन जो आप यूँ कह लीजिए कि सबसे हसास तरीन मुकाम है जहाँ पे अमरीकी प्रेसिडेंट जो है वो मौजूद होता है, तो उसके ऊपर इन पुरस्कार ड्रोन्स का मौजूद होना और इनका किसी भी एयर डिफेंस सिस्टम की जानिब से उसे मार गिराने में नाकामी का सामना करना पड़ा, ये बहुत बड़े बड़े सवालात हैं। नाज़रीन, क्या अमेरिका की जानिब से कोई ग्रेट गेम खेलने की प्लानिंग की जा रही है? क्या डोनाल्ड ट्रंप को निशाना बनाकर उसका इल्ज़ाम ईरान या रूस के ऊपर लगाकर इन ममालिक के खिलाफ हमला करने की प्लानिंग है? क्योंकि अभी जो पता चल रहा है कि वो ईरान की एटमी तंसीबात के ऊपर हमला करने की अमेरिका और इसराइल ने प्लानिंग कर रखी है, जबकि रूस जो है उसकी ताकत को भी अमेरिका बढ़ता हुआ नहीं देखना चाहता। मुमकिन तौर पे डोनाल्ड ट्रंप के ऊपर कोई भी हमला करके उसका इल्ज़ाम इन दोनों ममालिक पे लगाकर इनके ऊपर कोई अटैक करने की कोशिश की जा सकती है। लेकिन नाज़रीन, अभी जो खबर आ रही है वो ये है कि पहले तो आपको पता है कि ये जो पेंटागन में और उसके बाद न्यू जर्सी के अंदर नजर आए, तो अब जो खबर आ रही है नाज़रीन ये इनके लिए और ज़्यादा अलार्मिंग है और इस खदशे को तक़वियत मिलती है कि रूस को इस मामले में इन्वॉल्व करने की कोशिश की जा रही है। नाज़रीन, बरतानिया के अंदर अमरीका का इस वक्त एक फौजी अड्डा मौजूद है जहां पर मुस्तकबिल करीब के अंदर अमरीका के एटमी मिसाइल जो हैं वो तैनात करने की तैयारी की जा रही है और तमाम तर उन्होंने वहाँ पे तैयारियां मुकम्मल कर ली हैं। नाज़रीन, ये लेकिन हित का जो RAF का एरिया है और इसके ऊपर नाज़रीन ये इन्होंने तैयारियां कर रखी है और अब जो रिपोर्ट्स आ रही हैं बताया जा रहा है कि वहाँ पर एक गाड़ी के साइज़ का ड्रोन, बिल्कुल ये वैसा ही ड्रोन है जो कि न्यू जर्सी
ریاست کے اوپر نظر آیا اور جو پینٹاگون کے اوپر مسلسل پرواز کر رہا ہے۔ تو ناظرین بتایا جا رہا ہے کہ یہ جو ڈرون ہے یہ ان کی امریکہ کی لیکن جو بیس ہے اس کے اوپر پرواز کر رہا ہے۔ سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ کیا برطانیہ کے اس ایٹمی جو اڈا ہے جس کے اوپر ایٹمی ہتھیار ڈپلائی کرنے کی پلاننگ کی گئی ہے، کیا روس کی جانب سے یہ سب کچھ کیا جا رہا ہے یا ایران کی جانب سے؟ ایران نے کچھ دن پہلے ہی ایک اعلان کیا تھا، ایران کے جو ایک اہم کمانڈر ہیں انہوں نے کہا تھا کہ ہم ایک ایسا ڈرون متعارف کروانے جا رہے ہیں کہ وہ دنیا کو ہلا کے رکھ دے گا۔ اب ابتدائی طور پہ امریکی جو کانگریس ہے اس کے ایک کانگریس مین نے یہ خدشہ ظاہر کیا تھا کہ کیا یہ جو نیو جرسی میں ڈرون نظر آیا ہے اس کے پیچھے ایران ہے یا پھر ایران نے ایک مدرشپ بنایا ہے چائنا کی مدد سے اور وہیں سے یہ ڈرون جو ہے یہ اڑائے جا رہے ہیں جو کہ یہاں پہ پہنچ رہے ہیں اور ہم انہیں روکنے میں ناکام ہیں۔ ناظرین بہت بڑے بڑے سوالات ہیں۔ سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ کیا یہ روس اور ایران کے یا پھر واقعی کسی خلائی مخلوق کے ساتھ اس کا کوئی تعلق ہے؟ تو ناظرین اس بارے میں امریکہ کی جانب سے کچھ کانسپیرنسی تھیوریز جو ہے ان کو سپریڈ کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے اور بتانے کی کوشش کی جا رہی ہے کہ یہ دیکھیں یہاں پہ بھی ہے، برطانیہ کے اندر بھی ہے، تو یہ امریکہ کو ہی ٹارگٹ کیا جا رہا ہے، امریکہ کے اڈوں کے اوپر ہی یہ سب کچھ کیا جا رہا ہے اور اس کے پیچھے ممکنہ طور پہ ہمارے کوئی دشمن ممالک ہو سکتے ہیں۔ اس میں روس کا نام ناظرین سر فہرست لیا جا رہا ہے، اس کے بعد ناظرین ایران کا نام لیا جا رہا ہے۔ تو یہ دونوں ممالک کے خلاف امریکہ آپ کو پتا ہے کہ اس کے بڑے جارحانہ عزائم ہیں، وہ سمجھتا ہے کہ اس کو رشیا کی جو طاقت ہے اس کو توڑنے کے لیے جب تک ایک بڑی اور تباہ کن جنگ مسلط نہ کی جائے تو معاملات کنٹرول میں نہیں آئیں گے، جبکہ دوسری جانب ان کا جو مہرہ ہے یوکرائن وہ آہستہ آہستہ فعال ہوتا جا رہا ہے۔ زیلنسکی کا ساتھ دینے سے فوج کی بڑی تعداد نے انکار کیا اور انہوں نے سرنڈر کر دیا ہے۔ اب آ جا کے بات رہ جاتی ہے ایران کی۔ ابھی کل کی امریکہ جو ہے اس کے جو سلامتی کونسل کے مشیر ہیں جیک سلوان، اس نے ایک بڑا بیان دیا تھا جس میں اس نے کہا تھا کہ امریکہ کبھی بھی الاؤ نہیں کرے گا کہ ایران ایٹمی طاقت بنے، اس کے لیے تمام تر آپشن ہماری میز پر موجود ہیں، تمام آپشنز جو ہیں وہ ہم نے کھلے رکھے ہیں۔ دوسری جانب ناظرین ایران وہ کوآپریٹ کر رہا ہے، اس نے کہا جی IAEA جو کہ عالمی ایٹمی توانائی ایجنسی ہے اس کو اپنے ایٹمی پلانٹس کے حوالے سے انفارمیشن یا پھر اس کی انسپیکشن کروانے کے حوالے سے ہمیں کوئی ایشو نہیں ہے۔ ناظرین ایران کے پاس ملٹیپل آپشنز ہیں ایٹمی ہتھیاروں کے، وہ رشیا اور چائنا کی مدد سے بھی ایٹمی ہتھیار حاصل کرتا ہے، جس طرح سے بیلاروس نے ان سے ایٹمی میزائل حاصل کیے اور سرکاری سطح پہ اس نے ایک ایٹمی طاقت ہونے کا اعلان کیا ہے۔ یا پھر دوسری صورت میں ایران کے پاس انریچمنٹ جو یورینیم ہے اس کی اتنی بڑی تعداد موجود ہے جس سے وہ 10 کم از کم ایٹم بمز تیار کر سکتا ہے، اور یہ بھی ناظرین امریکہ کی CIA اور اسرائیل کی خفیہ ایجنسی موساد کی رپورٹس ہیں۔ اب ناظرین یہ تمام چیزیں دیکھی جائیں اور امریکہ کے عزائم دیکھے جائیں تو یہ جو ڈرونز کی سٹوری ہے اس کو آپ لنک کریں تو آپ کو پکچر کلیئر ہو جائے گی کہ امریکہ کے پلاننگز کیا ہیں۔ یا تو وہ پینٹاگون کے اوپر اٹیک کرے گا، اس کا الزام ایران کے اوپر لگائے گا۔ لاسٹ ٹائم آپ کو پتا ہے کہ ڈونلڈ ٹرمپ کے اوپر الیکشن کمپین کے دوران جو اٹیکس ہوئے تھے اس کو بھی جو بائیڈن انتظامیہ نے ایران کے ساتھ جوڑا تھا، اور اب بھی ان کی جانب سے ایران کی بڑھتی ہوئی طاقت کو روکنے کے لیے کوئی اس طرح کا جو ہے وہ کام کیا جا سکتا ہے۔ ممکنہ طور پہ کوئی ڈونلڈ ٹرمپ کے اوپر اٹیک کیا جا سکتا ہے یا پھر ناظرین کوئی اور اہم عمارت کو نشانہ بنا کے اس میں بالکل 9/11 طرز کا کوئی پلان کیا جا سکتا ہے۔ یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس ہیں۔ اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کیا سمجھتے ہیں، کیا کہنا چاہتے ہیں؟ کمنٹ سیکشن میں اپنی خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔